अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। मुस्लिम कायदीन की गिरफ्तारी का सिलसिला लगातार जारी है। यके बाद दीगरे हर एक को गिरफ्तार किया जा रहा है। फ़िलहाल जिन कायदीन को गिरफ्तार किया जा रहा है वो सफ़े अव्वल के नहीं बल्कि दूसरी सफ़ के कायदीन माने जाते हैं, या सेकंड लाइन क़यादत कह लीजिए। सबसे पहले इस सिलसिले में उमर गौतम साहब को गिरफ्तार किया गया, उन पर ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन का आरोप था। उसके बाद मौलाना कलीम सिद्दीकी को गिरफ्तार किया गया। इन दोनों पर अभी तक पुलिस कोई भी आरोप साबित करने में नाकाम है, और जब इन पर धर्म परिवर्तन का आरोप लगाया गया, साबित नहीं हो पाया, तब इन्हें मनी लॉन्ड्रिंग या दूसरे केसों में फंसाया जा रहा है। एक तीसरी गिरफ्तारी दिल्ली से हुई है। मौलाना कमर गनी उस्मानी की तहरीक फरोग इस्लाम के सदर हैं। त्रिपुरा में जब मुसलमानों पर हमला हुआ तो मौलाना कमर गनी उस्मानी वहाँ गए थे, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार करके यूएपीए लगा दिया था। 19 दिनों में उन्हें जमानत मिल गई थी। अब गुजरात एटीएस ने मौलाना कमर गनी उस्मानी को दिल्ली से 29 जनवरी को गिरफ्तार कर लिया, और गिरफ्तारी के बाद उन पर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, नेशनल मीडिया में जिस तरीके से इस छोटे से मामले को मुद्दा बनाकर पेश किया गया है, और एक मरतबा फिर इस्लामोफोबिया को फ़रोग़ दिया जा रहा है, इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ लगातार ज़रफ़शानी की जा रही है, वो जानकर आप हैरान हो जाएंगे। आपको अफसोस भी होगा कि आखिर इस देश में क्या क्या हो रहा है, और इस देश की मीडिया इस हद तक गिर जाएगी कि एक छोटे से मुद्दे को भी सीधे सीधे पाकिस्तान, तशद्दुद पसंद ऑर्गेनाइजेशन, दाइश, इस तरह से जोड़ दिया जाएगा और मुसलमानों को ब्लेम किया जाएगा। आइए पहले सुनाते हैं आपको कि मामला क्या है। किशन बोलिया, उसी का दूसरा नाम है किशन भरद्वार, गुजरात के अहमदाबाद का रहने वाला एक नौजवान था। 7 जनवरी 2022 यानी इसी साल उसने सोशल मीडिया अपने फेसबुक पर एक वीडियो डाला था। उस वीडियो में उसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी। पोस्ट हो जाने के बाद उस वीडियो पर एतराज़ किए गए, तनकीद की गई और उससे डिलीट करने का मुतालबा किया गया। कहा जा रहा है कि उसने बाद में अपनी उस वीडियो को डिलीट कर लिया। 9 जनवरी को उसके खिलाफ शब्बीर और इम्तियाज़ नाम के 2 मुस्लिम नौजवान ने अहमदाबाद पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कराया, उसके खिलाफ कार्रवाई की मांग की। पुलिस ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया, कोई तवज्जो नहीं दी। उसके बाद होता यह है कि 25 जनवरी को उसी किशन भरद्वाज का कत्ल हो जाता है। कत्ल किसने किया पता नहीं चला। बाद में गुजरात पुलिस ने इस मामले में शब्बीर और इम्तियाज़ को गिरफ्तार किया और इन्हीं दोनों को कत्ल का मुलजिम करार दिया। इन दोनों की गिरफ्तारी के बाद गुजरात के अहमदाबाद से ही ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना अयूब को पुलिस ने गिरफ्तार किया, और उन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि इन दोनों शब्बीर और इम्तियाज़ को हथियार की फराहमी में मौलाना अयूब ने मदद की थी। उनके ताउन, उनके सपोर्ट से ही शब्बीर और इम्तियाज़ ने किशन भरद्वार का कत्ल किया है। ये पूरा मामला था। उसके बाद गुजरात एटीएस दिल्ली पहुंचती है और दिल्ली में मौलाना कमर गनी की ऑफिस जहां वाक़ है कबीर नगर में, वहां से गुजरात एटीएस मौलाना कमर गनी उस्मानी को गिरफ्तार कर लेती है। और गिरफ्तारी की जो वजह एटीएस बताती है वो ये कि शब्बीर और इम्तियाज़ की कभी आपसे मुलाकात हुई थी, आपकी स्पीच से, आपके ख्यालात से वो मुतासिर थे, और उससे मुतासिर होने की वजह से ही शब्बीर और इम्तियाज़ ने किशन भरद्वार का कत्ल किया है। इस जुर्म में आपको गिरफ्तार किया जाता है। आगे बताएंगे, इस पर ठहर कर सोचिए कि मान लिया मौलाना कमर गनी उस्मानी ने अगर ऐसी कोई स्पीच दी थी, कोई ऐसा बयान दिया था, और उससे सुनकर अगर कोई इस तरह की हरकत करता है, तो क्या उसके लिए सिर्फ मौलाना कमर गनी उस्मानी ही जिम्मेदार हैं? दूसरे लोग जो ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं, लगातार भड़काते हैं, कत्ल आम की तरगीब देते हैं, उनको क्यों गिरफ्तार नहीं किया जाता है? ऐसी नफ़रत फैलाने वालों की एक लंबी लिस्ट है, उन सब को अभी तक पुलिस ने गिरफ्तार नहीं किया, सिर्फ मौलाना कमर गनी उस्मानी को ही क्यों? गुजरात एटीएस का कहना है कि पूछताछ के दौरान शब्बीर और इम्तियाज़ ने बताया कि वो मौलाना कमर गनी उस्मानी के ख्यालात से मुतासिर था। मुंबई में उसकी मुलाकात भी हुई थी, और इसी ख्यालात से मुतासिर होने की वजह से शब्बीर और इम्तियाज़ ने मुश्तरका तौर पर किशन भरद्वाज का कत्ल किया है। ऐसा गुजरात एटीएस की तरफ से दावा किया जा रहा है। इस पूरे मामले पर मौलाना कमर गनी उस्मानी ने गुजरात एटीएस की गिरफ्तारी से कबल ही फरहान यहया को इंटरव्यू देते हुए कह दिया था कि हम एटीएस को पूरे इस सिलसिले की इंक्वायरी में मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करेंगे। इस मामले से मेरा कोई लेना देना नहीं है। हमने
نے اس طرح کا کبھی کوئی بیان نہیں دیا ہے جس میں یہ ثابت ہوتا ہو کہ گستاخ رسول کا سر تن سے جدا کر دیا جائے۔ نیشنل میڈیا نے اس پورے معاملے کو سیدھے سیدھے پاکستان سے جوڑ دیا۔ تحریک فروغ اسلام ایک نئی آرگنائزیشن ہے جسے چند سال پہلے ہی بنایا گیا ہے۔ یہ لوگ ایکٹیو ہیں، کئی معاملوں پر کام کرتے ہیں، خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کو لے کر ہمیشہ فعال اور سرگرم نظر آتے ہیں۔ ان کا بنیادی ایجنڈا ہے، اس پر یہ لوگ کام بھی کرتے ہیں۔ اب ان کے صدر کو ہی اس تنظیم پولیس نے گرفتار کر لیا ہے اور الزام یہ لگایا گیا کہ تحریک فروغ اسلام پاکستان کی تنظیم تحریک لبیک سے متاثر ہے، اس کی آئیڈیالوجی کو یہ تنظیم اپناتی ہے۔ یہاں تک نیشنل میڈیا نے الزام لگا دیا کہ مولانا قمر غنی عثمانی پاکستان کے شدت پسند لوگوں سے ملے ہوئے ہیں، وہاں سے ان کی فنڈنگ ہو رہی ہے۔ نیوز نیشن، نیوز 18 انڈیا اور کئی سارے چینلوں پر لگاتار مولانا قمر غنی عثمانی کی اسپیچز کو کاٹ کاٹ کر دکھایا جا رہا ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا قمر غنی عثمانی نے بھڑکاؤ بھاشن دیا ہے، لوگوں کو بھڑکانے کا کام کیا ہے۔ ہمیشہ کی طرح گودی میڈیا نے اس مرتبہ بھی ان کے ساتھ یہی کیا ہے کہ ان کی پوری اسپیچ دکھانے کے بجائے یا صحیح بات دکھانے کے بجائے پس منظر کو کاٹ کر کے صرف وہ حصہ دکھایا جا رہا ہے جس سے یہ تاثر ہوتا ہے کہ واقعی انہوں نے بہت زیادہ بھڑکاؤ بیان دیا ہے۔ تو یہ ہے پورا معاملہ کہ مولانا قمر غنی عثمانی کو گجرات ATS نے کشن بھردواج قتل معاملے میں گرفتار کر لیا ہے۔ ابھی تک اس معاملے میں کوئی تازہ اپڈیٹ نہیں آئی ہے، پہلے سے 3 لوگوں کی گرفتاری ہو چکی ہے اور بھی لوگوں کو پولیس گرفتار کر سکتی ہے۔ دوسری طرف مولانا قمر غنی عثمانی کے جو لائرز ہیں وہ لگاتار اس کوشش میں ہیں کہ مولانا کو ضمانت مل جائے اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے سے مولانا کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر 2 طرح کا ٹرینڈ بھی چل رہا ہے، ایک ٹرینڈ کشن بھردواج کے لیے چل رہا ہے، جسٹس فار کشن بھردواج، دوسرا ٹرینڈ مولانا قمر غنی عثمانی کے لیے چل رہا ہے جس میں نوجوان ٹویٹر پر اور دوسری جگہوں پر لکھ رہے ہیں کہ مولانا قمر غنی عثمانی بے قصور ہیں، ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے اور جان بوجھ کر انہیں پھنسایا جا رہا ہے۔ مردانہ کمزوری اور اس سے متعلق تمام پریشانیوں کے علاج کا مرکز سنشائن ہربل جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ آیورویدک دوا۔ فون کر کے اپنے گھر منگوائیں، ڈیلیوری کے بعد آن لائن اور کیش دونوں طرح کر سکتے ہیں پیمنٹ۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے بے حد شکریہ۔ ملت ٹائمز کی خبریں پڑھنے، سننے اور دیکھنے کے لیے گوگل پلے اسٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ یہاں آپ انگلی کی کلک میں پڑھ سکتے ہیں 4 زبانوں میں نیوز: اردو، ہندی، انگریزی، بنگلہ۔ آپ ایپ پر ملت ٹائمز کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور فالو ضرور کریں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی ملت ٹائمز کو فالو کریں۔ ملت ٹائمز کی سٹوریز حاصل کرنے کے لیے ٹیلی گرام اور واٹس ایپ پر براہ راست ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ ہمارے کام سے آپ مطمئن ہیں تو اسے جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہمیں سپورٹ کریں۔ اسکرین پر دکھ رہے اور ڈسکرپشن میں دیے گئے اکاؤنٹ نمبر پر ملت ٹائمز کو اپنی رقم بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کے علاقے کا کوئی معاملہ ہے، آپ کی مسائل کو میڈیا میں جگہ نہیں دی جا رہی ہے تو ہمیں ای میل کریں یا واٹس ایپ پر میسج کریں، ہم اٹھائیں گے آپ کی آواز۔ ملت ٹائمز مطلب مظلوموں کی آواز، نفرت کے خلاف جنگ، فرضی خبروں سے نجات۔ www.millettimes.com